अस्सलामु अलैकुम टाठियो बच्चों, उम्मीद करा तुम आसियो सलिम सेहत व सलामत। तो आज मजमून बनोमुत चार वायन हंद फ़ायदे। तो वीडियो शुरू करने ब्रो बह गुजारिश करा, अगर तुम वनस तुम सन चैनल सब्सक्राइब कर्म तेल करो सब्सक्राइब तो बेहतर वीडियो पे दोस्तों में शेयर। तो ये वीडियो मज पो चार वायन हंद फ़ायदे, यानी यम सन डोमेस्टिक एनिमल्स या पेट एनिमल्स अहद फ़ायदे क्या अहद बेनिफिट्स क्या ये पो ये वीडियो मज। तो वीडियो शुरू करने ब्रो बह गुजारिश करा, अगर तुम वनस तुम सन चैनल सब्सक्राइब कर्म तेल करो सब्सक्राइब तो बेहतर वीडियो पे दोस्तों में शेयर। तो बे अगर तुम कह कश्मीरी मजमून यसा वो कश्मीरी एप्लिकेशन यसा वो या कश्मीरी ग्रामर यसा वो तेल प्ले लिस्ट लिंक त्रुम डिस्क्रिप्शन बॉक्स तुम हेकि तमिक मदद सह एप्लिकेशन या कह कश्मीरी मजमून वुचित। तो वन थो तेल ध्यान, वन पो बे समझो अल्लाह तालाहन कर कायनात पैदा, दपा खुदा सबन हसा कर कायनात पैदा, अत मज बसविन मुख्तलिफ कस्मच जुव ज़ाज। अत हसा बसो अल्लाह तालाहन मुख्तलिफ कस्म यानी डिफरेंट टाइपिक जुव ज़ाज। जुव ज़ाज वन जानदार, यानी जानदार हसा बसान ये मज। मिसा तौर इंसान हैवान यमन मज चारवाई सठा अहमियत थावान यखन इंसान बसान ये कायनात पे या हैवान या जानवर या यमन मज यम चारवाई छना यम हसा सठा अहमियत थावान, यानी एक कस्म इम्पार्टेंस थावान। कितकन इम्पार्टेंस थावान कितकन अहमियत थावान ये पर ब्रो। मुख्तलिफ कस्म जानवर यमो सत कायनात शूब बख्शिन। दा मुख्तलिफ कस्म हसा बना अल्लाह ताला जानवर कि बर्ड सा बन परिंद हसा बन यमो सत कायनात शूब बख्शिन, यानी यमो सत यम कायनात यह एक कस्म अल्लाह ताला शूब बख्श मतलब यानी खूबसूरती बढ़ावन। बे अत कितकन जानवर हेल्प करान ये माहौल साफ थानस मज या खूबसूरती बढ़ानस मज। यह मे तुम ब्रो पर्नोमुत मे मजमून बनोमुत जानवर हंद फ़ायदे यानी बर्ड्सन हंद फ़ायदे। अगर तुम सह वीडियो यसा वो तो तमिच लिंक तो त्रुम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तुम हेकि तमिक वीडियो तह वुचित। तो यी तुम असल पे तत समझ। तो इथे कन वो यमन सारनी जुव ज़ाचन पे कोरुन हजरत इंसान सठा शरफ अता, यह बनोवन अशरफुल मखलूक़ात। थो सा ध्यान क्या वन दपान यमन सारनी जुव ज़ाचन पे यमन सारनी जानदारन पे हसा कोर अम हजरत इंसानस यानी इंसानस सठा शरफ अता। तो अत यह बनोवन अशरफुल मखलूक़ात। अशरफुल मखलूक़ात वन यह हसा बनोवन तमाम यम त जानवर जानदार चाहे कुलकर जानवर इंसेक्ट यम तम तमन बनोवन अशरफुल मखलूक़ात, तमन पे बनोवन यह आला, तमन बनोवन हेड ये इंसान। अथे पर ब्रो अथे कन वो बाकी जुव ज़ाच यम पैदा करिन तम थविन अमिस इंसानस फ़ायदे वातनाने खतर तबिया। चारवायन मज करन गाव दांद गुर खर खून वगैरह पैदा। दपान यम बाकी जुव ज़ाच बना अल्लाह ताला, यम बाकी जानवर बना अल्लाह ताला, चाहे गाव चाहे दांद चाहे गुर चाहे खर यत लिखो खर, यह कर ये ठीक, यह कीबोर्ड मिस्टेक। यत लिखो खर, चाहे खर या हून वगैरह वगैरह। दपा हसा कर अल्लाह ताला अम मूजूब पैदा ताकि हसा वातनावन अमिस इंसानस फ़ायदे तो बे रोजन अमिस तबिया। इथे पर ब्रो अथे कन वन थो सा ध्यान, वन गोड मिसाल दिन गाव। गाव कितकन इंसानस फ़ायदे वातनावान तो यह पो यतन। गाव इंसान सद खतर सठा कार आमद जानवर। दपा इस गाव हसा यह इंसान सद खतर यह ह्यूमन बींग्सन खतर कार आमद जानवर, यानी यूजफुल एनिमल। अमिस इस्तेमाल करान कित पे यह पो ब्रो यह दोध दिवान। यह क्या दोध दिवान, मिल्क दिवान, यथ मज इंसान सद जिंद रोजन खतर तो सेहतमंद रोजन खतर सठा ताकती जुज लबन यवान। यथ मज इंसान सद जिंद रोजन खतर या अम सुन सेहतमंद रोजन खतर हेल्दी रोजन खतर अख ताकती जुज यवान लबन। इंसान अम सुंद माज त खेवान तो बे इंसान अम सुंद माज त खेवान। अम सदिस मसलस मरन पत मुख्तलिफ कस्मिक चीज़ बनवित इंसान सद खतर अख जरिए माश बनान। दपा अत हसा अम सुंद मसल अत कर बस्त तथ मुख्तलिफ कस्मिक चीज़ बनावान, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स बनावान। तो इंसान सद खतर एक कस्म यह अख जरिए बना माशुक यानी आमदनी कमानुक। अथे कन पो अथे कन अक्सर गामन मज अम सुंद गुह हकनवित
زالنہٕ یِوان اکثر گامَن منٛز اکثر وِلیجن منٛز کیٛاہ چھِ گژھان کٲم اکھ یُس أمۍ سُنٛد گُہہ چھُ آسان یُس أمۍ سُنٛد گوبر چھُ آسان سُہ چھِ أسۍ ہۄکھناوان تہٕ پَتہٕ چھِ یِوان سُہ زالنہٕ یِمن دامبرٮ۪ن وامبرٮ۪ن منٛز یِتھٕے کٔنۍ بَرو برونٛٹھ یِتھٕے کٔنۍ چھِ آسان دوٚیِم مِثال چھِ أمۍ دِژمٕژ داند تھٲیِو سا دھیان داند یہِ تہِ چھُ اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ فٲیدٕ منٛد جانور دَپان یہِ تہِ ہسا چھُ اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ فٲیدٕ منٛد جانور اکھ یوٗزفُل اینِمٕل یہِ چھُ أمِس زٔمیٖندٲری کرنس منٛز زٔمیٖن کھننس منٛز مدد کران دَپان یہِ چھِ أمِس زٔمیٖندٲری کرنس منٛز مدد کران یعنی زٔمیٖن کھننس منٛز یَتھ کٲشِر داند وایُن وَنان چھِ یَتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ وَنان داند وایُن گوٚو یعنی داند ییٚلہِ زٔمیٖن وایان چھُ آز چھِ أسۍ وایان ٹریکٹرو سۭتۍ یا ٹِلرو سۭتۍ اکثر علاقن منٛز چھِ اَمہِ قٕسمٕکٮ۪ن جانورن بور تُلنٕچ کٲم تہِ ہٮ۪نہٕ یِوان دَپان اکثر ہسا چھِ گژھان کٲم اکثر علاقن منٛز کیٛاہ چھِ گژھان کٲم اکھ یِم اَمہِ قٕسمٕکۍ جانور چھِ آسان یِمن چھِ بور تُلنٕچ کٲم تہِ یِوان ہٮ۪نہٕ یعنی یِمن چھِ بور تُلنٕچ کٲم یِوان ہٮ۪نہٕ اَمیُک مطلب گوٚو یِمن پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ سامان وامان ساران یِتھٕے کٔنۍ چھِ اَسہِ ترٛیٚیِم مِثال أمۍ دیُتمُت گُر وٕچھ سا گُر سٕنٛز مِثال کیٛاہ چھِ أمۍ دِژمٕژ یہِ چھُ اِنسانس فٲیدٕ واتناونُک اکھ چارپاہ یہِ چھُ سوارِ ہٕنٛز کامہِ سۭتۍ سۭتۍ بور تُلنٕچ کٲم تہِ کران یُس یہِ گُر چھُنہ یہِ چھُ اِنسانس واریاہ فٲیدٕ واتناوان تہٕ اَتھ سۭتۍ سۭتۍ چھِ اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ سوٲرۍ تہِ کران تہٕ بیٚیہِ چھِ بور تُلنَس تہِ لگان یہِ چھُ اکھ طاقتور جانور ماننہٕ یِوان تہٕ بیٚیہِ چھِ اَتھ سۭتۍ سۭتۍ یہِ چھِ اکھ پاورفُل جانور اکھ ماننہٕ یِوان اینِمٕل یِوان ماننہٕ ٹانگس منٛز جوٗرِتھ چھُ ٹانگہٕ وٲلۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ آمدنی ہُنٛد اکھ سبب بنان دَپان یہِ ہسا چھِ اکھ سبب اکھ بنان اکھ وجہ اکھ بنان أمِس ٹانگہٕ وٲلۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ یعنی یُس ٹانٛگہٕ چلاوان چھِ تہٕ تٔمِس چھِ اَکہِ قٕسمہٕ یہِ آمدنی ہُنٛد اکھ سبب بنان یعنی آمدنی ہُنٛد اکھ وجہ اکھ بنان اِنکم بنان اَکہِ قٕسمہٕ کٔشیٖر منٛز چھُ سٲلٲنۍ ہٕنٛدۍ باپتھ گُرۍ سوٲرۍ اکھ محبوٗب مشغلہٕ ماننہٕ یِوان دَپان اگر أسۍ کٔشیٖر منٛز وٕچھو یِم سٲلٲنۍ چھِ یور یِوان دَپان تِمن خٲطرٕ چھِ گُرۍ سوٲرۍ اکھ محبوٗب مشغل یِوان ماننہٕ یِتھٕے کٔنۍ چھِ آسان ژوٗرِم مِثال چھِ دِژمٕژ کھر تھٲیِو سا دھیان اَمیُک مِثال کیٛاہ چھِ کھر یہِ کھر اگر کھرٕوُن جانور چھُ ظٲہری طور بوزنہٕ یِوان مگر یہِ تہِ چھُ اِنسانس بڑٕ بکار یِوان یُس أسۍ کھر چھُ ڈۄنٛگی چھِ وٕچھان دَپان اگر یہِ کھرٕوُن جانور چھِ اگر نہٕ اَسہِ پسنٛد چھِ یِوان أمۍ سٕنٛز شکٕل وکٕل کِہیٖنۍ ظٲہری طور پر فِزِکٔلی مگر یہِ تہِ چھُ اِنسانس بڑٕ بکار یِوان یہِ چھِ اَکہِ قٕسمہٕ أسۍ استعمال کران بور تُلنس منٛز چھُ یہِ سٮ۪ٹھاہ مشہوٗر دَپان یہِ ہسا چھِ واریاہ مشہوٗر واریاہ فیمس کتھ منٛز بور تُلنس منٛز یہِ چھُ باقٕے جانورن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ بور تُلان دَپان یہِ ہسا چھِ باقٕے جانورن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ باقٕے اینِملزن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ بور تُلان بیٚیہِ چھُ تِمن جاین بور واتناوان یوٚت نہٕ گُر سٕنٛدِ واتنُک طاقت چھُ دَپان بیٚیہِ چھِ تِمن جاین بور واتناونُک اکھ ذٔریعہٕ اکھ بنان یعنی یور نہٕ گُر تہِ چھِ ہٮ۪کان وٲتِتھ کِہیٖنۍ تور تِم چھِ یہِ بور ساران تہٕ أتھی سۭتۍ مۄکلیو یہِ مضموٗن یُس اَسہِ بنومُت اوس چاروایَن ہٕنٛدۍ فٲیدٕ اُمید چھِ کران تۄہہِ آسہِ ویٖڈیو پسنٛد اگر تۄہہِ ویٖڈیو پسنٛد تیٚلہِ کٔرِو ویٖڈیو لایک تہٕ بیٚیہِ کٔرِو پنٛنٮ۪ن دوستن منٛز شِیر تہٕ اِنشاء اللہ سمکھو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز توٚتامَتھ السلامُ علیکُم ورحمتہ اللہِ وبرکاتہ